Assalamualaikum class. Today is our 13th lecture of Islamic jurisprudence, and we will start a new topic, that is Muslim international law. But before going to start our lecture, I would like to give you an overview of the previous lecture, that was concept of jihad in Islam. So let me share my screen with you. So this was our previous lecture, which was about the Islamic concept of jihad. This topic has a certain table of contents, introduction, a meaning, definition, modes of jihad, jihad bin mal, jihad bin nafs, jihad bin ilm, types of jihad, internal jihad, fikri jihad, musalla jihad. The musalla jihad was further categorized into the two categories. First, defy jihad. Second is ikdami jihad. Then there were certain acts which were forbidden in jihad, and there were certain acts which were allowed during jihad. So during jihad. As far as introduction is concerned, we all of us know that jihad is means a war against the evil. इस्लाम में स्टूडेंट्स जो बेसिक कॉन्सेप्ट है जहाद का वो ये है कि अल्लाह ताला की राह में आप जो है एक इस्लाम की प्रोटेक्शन के लिए, इस्लाम को अपहोल्ड करने के लिए आप अपनी एफर्ट्स करते हैं। और अगर आप उन एफर्ट्स के दौरान अगर आपकी जान चले जाती है, यानी आप इस्लाम दुश्मन अनासिर जो हैं उनके ख़िलाफ़ जब आप एक जिहाद शुरू करते हैं, और उस जिहाद में और वो जिहाद किस तरह का है, टू फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ इस्लाम एंड टू uphold the Islamic values, and for that purpose, if you die while fighting the enemies of Islam, then you have got the status of shaheed, who is always alive. अब शहादत का जो इस्लाम में कॉन्सेप्ट है कि अगर कोई अल्लाह ताला की राह में लड़ते हुए अपनी जान कुर्बान कर देता है, तो उसको शहादत का दर्जा दिया जाता है, वो शहीद कहलाता है। और इस्लाम में शहीदों का बहुत ज़्यादा मुकाम है। कंसिडर किया जाता है कि शहीद जो है वो मरता नहीं है, वो हमेशा जिंदा रहता है। फिर moving further towards definition, jihad is an attempt and hard work in order to protect and uphold Islam and Muslim Ummah for will of Allah. The literal meaning of jihad is struggle or effort, and it means much more than holy war. जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि definition, as far as the definition portion is concerned, it has a great consensus over the definition that jihad is basically an attempt. आप जहाँ जो है एक कोशिश है, और वो कोशिश कौन सी कोशिश है कि आप मेहनत करते हैं, मेहनत और कोशिशें करते हैं, और वो कोशिशें किस मकसद के लिए करते हैं, इस्लाम को अपहोल्ड और प्रोटेक्ट करने के लिए, और मुस्लिम उम्मा के लिए आप वो पूरी की पूरी कोशिशें करते हैं। Then we have a different of modes of jihad bin mal. कोई भी पर्सन जो जहाद में डायरेक्टली जो है पार्टिसिपेट नहीं कर रहा, लेकिन जहाद के लिए फंडिंग कर रहा है, फाइनेंशियली जो है जहाद को सपोर्ट कर रहा है, तो ऐसा पर्सन जो होगा उसके जहाद को बोलेंगे जहाद बिन माल। फिर दूसरा हमने मोड पढ़ा था जहाद बिन नफ्स। जहाद बिन नफ्स का मतलब होता है कि आप पर्सनली अपने नफ्स के साथ, अपने ज़ात के साथ जो है आप जिहाद करते हैं, कोशिश करते हैं कि आप अपने एक इस्लामिक वे में अपनी ज़िंदगी जो है, अपनी लाइफ जो है उसको गुजार सकें। और ये सेल्फ एक बहुत ही मुश्किल एफर्ट्स होती हैं जो इंसान अपने ख़िलाफ़ जो है वो शुरू करता है, कि अपने अंदर का जो ईवल होता है उसको मार कर अपनी ज़िंदगी को इस्लामिक प्रिंसिपल्स के अकॉर्डिंग ढालता है। फिर दैट नेक्स्ट इज जहाद बिन इल्म। जहाद बिन इल्म का मतलब था कि जो उलमा कराम जो हैं वो इस्लाम को अपनी इस्लामिक टीचिंग्स के साथ प्रीच करेंगे, और इस्लाम और फ़िक जो है उसको प्रीच करेंगे, उसकी तबलीग करेंगे, और इस टाइप का जहाद जो है उसकी इटसेल्फ इस्लाम में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है। फिर we studied different types and kinds of jihad. First was internal jihad, which is also called jihad bin nafs. In this, a person tries to अभी ये एक not exactly we can say that jihad bin nafs, but ये उस तरह का जहाद है जिसका मतलब है कि अपने ही मुल्क के अंदर अमन व मान की सूरत हाल जो है उसको कायम करना जो है वो एक जहाद की एक टाइप है, दैट इज कॉल्ड इंटरनल जहाद। फिर दूसरी टाइप आती है फिक्री जहाद। फिक्री जहाद का मतलब है कि जब जो है रिलीजन को, एनिमीज, मज़हब को ख़तरा हो दुश्मनों से, तो उन तमाम दुश्मन अनासिर जो हैं वो इस्लाम के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा शुरू कर दें।
آپ اس پروپیگنڈا کو کانٹراڈکٹ کرتے ہیں، اس کی نفی کرتے ہیں، لیکن آپ اس کی نفی کس طرح سے کرتے ہیں؟ آپ اس قرآن اور سنت کی روشنی میں اس کی نفی کرتے ہیں. تو اس طرح کے جہاد کو کہتے ہیں فکری جہاد. پھر ہم نے پڑھا تھا مسلح جہاد. جہاد کا وہ مطلب ہے، یعنی جب اسلامک اسٹیٹ جو ہے اس کو دشمن جو ہیں وہ اس پر حملہ کر دیں، تو بھی ہمارے پاس اسلامک ہسٹری میں مختلف طریقے کی غزوائیں ہیں، جیسے غزوہ احد اور غزوہ بدر جو ہیں، جو بیسیکلی ایگزامپلز ہیں دفاعی جہاد کے. پھر ایک اور امپورٹنٹ جو تھی مسلح جہاد کی ٹائپ ہے، وہ ہے اقدامی جہاد، کہ جب اینیمیز اسلام کے جو دشمن عناصر ہیں وہ مسلمانوں کے خلاف جو ہے وہ ایک فائٹ جو ہے وہ کنٹینیو رکھیں اور کانسیکوینٹلی وار ڈکلیئر کر دیں اور اٹیک کر دیں مسلمانوں پر، تو اس کیس میں جب مسلمان ان کے خلاف جہاد شروع کریں گے تو اس کو بولیں گے اقدامی جہاد. اینڈ وی ہیو اے ویری بیسٹ ایگزامپل آف اقدامی جہاد ان اسلامک ہسٹری، دیٹ از وکٹری آف مکہ. سو یہ وہ تھے ٹائپس آف جہاد تھے جو ہم نے پڑھے تھے. پھر اس کے بعد ہم نے کچھ ایکٹس پڑھے جن کو جو ہے اسلام میں منع کیا گیا ہے کہ جب آپ جہاد کر رہے ہیں تو آپ نے کن کن طرح کے ایکٹس جو ہیں ان کو کرنے سے پرہیز کرنا ہے. اس میں سب سے امپورٹنٹ تھا کہ آپ نے اننیسیسری لوگوں کو نہیں مارنا، آپ نے عورتوں بچوں اور بوڑھوں کو ٹارگٹ نہیں کرنا، آپ نے سولینس کو نہیں مارنا، آپ نے جانوروں کو نہیں مارنا، آپ نے دشمنوں کی فصلیں جو ہیں ان کو آپ نے نقصان نہیں پہنچانا، خواتین کی رسپیکٹ کرنی ہے، قتل عام نہیں کرنا، اور یہ جتنے بھی شاپ کیپرز کانٹریکٹرز ہیں ان کو آپ نے نقصان نہیں پہنچانا بلکہ ان کو سائڈ پہ کر دینا ہے. آپ نے صرف اور صرف ان کو ٹارگٹ کرنا ہے جو فرنٹ فٹنگ پہ جو ہے آپ کے خلاف جنگ جنہوں نے سٹارٹ کی ہے. پھر لاسٹلی ہم نے پڑھے وہ کون کون سے ایکٹس جو ہیں جن کو کہا گیا ہے، الاؤ ہے کہ یہ وہ ایکٹس ہیں جو مسلمان ڈیورنگ جہاد جو ہے وہ پرفارم کر سکتے ہیں. اس میں سب سے پہلے تھا کہ دشمن کی پریزنس جو ہے اس کو ڈیٹیکٹ کر سکتے ہیں، پھر اس کا گہراؤ کر سکتے ہیں، پھر دشمن کی چالاکی جو ہے اس سے آپ نے بہت زیادہ جو ہے خیال رکھنا ہے کہ کس طریقے کی اسٹریٹجیز جو ہیں وہ دشمن آپ کے خلاف کر رہے ہیں، آپ نے انہی اسٹریٹجیز کا توڑ نکالنا ہے. پھر جو پروپیگنڈا جو ہے اگر مسلمانوں کے خلاف کیا جا رہا ہے تو آپ نے اس پروپیگنڈا کو کانٹراڈکٹ کرنا ہے قرآن اور سنت کی روشنی میں. ویپنس کا آپ یوز کر سکتے ہیں جب آپ پر ویپنس کا یوز ہو. پھر آپ نے کچھ چیزوں کا کہا گیا ہے کہ صرف وہ بہت ہی ایکسٹریم جو ہے کنڈیشنز میں کر سکتے ہیں آپ کے دشمن کی پراپرٹی جو ہے آپ اس کو ڈسٹروائے کر سکتے ہیں، ان کی واٹر سپلائیز جو ہیں آپ ان کو کٹ کر سکتے ہیں. بٹ یہ وہ اسٹوڈنٹس، یہ وہ کنڈیشنز ہیں جو کہ مسلمانوں کو بہت ہی ایکسٹریم حالات میں کرنے کو کہا گیا ہے. ادروائز مسلمانوں کو کہا گیا ہے کہ صرف اور صرف یو آر الاؤڈ ٹو ٹارگیٹ دوز پرسنز who are fighting against you on the front lines. Otherwise, you are not allowed to target the females, elderly persons and the children. So جہاں تک ہو سکے آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ کم سے کم لوگوں کو ٹارگٹ کریں، سویلینس کو ٹارگٹ نہیں کرنا. So this was the whole overview of the previous lecture. That was the concept of jihad in Islam. I hope you have understood the overview of the previous lecture. Now I would like to start the new topic, which is the 13th lecture of Islamic jurisprudence. And we will study a new topic, that is Muslim international law. So let's start with this topic. Uh, this topic has got a certain table of contents, and one by one we will study all these contents. This topic starts with the introduction, then meaning and concept, then history of Muslim international law, then objects and aims of international law, relationship between Muslims and non-Muslims, sources of Islamic international law, subjects of international law. Then moving further towards the sanctions of sanctions of international law under Islamic law, then concept of Darul Harab, then we have Darul Islam, and then Darul Aman. Then the second last topic that we will study is the diplomatic relations, the concept of diplomatic relations in Islam. Then in the last, I would like to conclude the whole topic in few lines. So let's start with this topic. Introduction.
There are about 200 independent states in the world, and just like human beings, a state cannot survive in isolation without having any relations with other states. The rules and laws which regulate the mutual relations of state are termed as international law. The students, when we talk about the nature of humans, then I have already told you in the class that man is by nature a social being. He cannot live in the state of isolation. इंसान जो है उसको सर्वाइव के लिए लोगों से सोशलाइज करना पड़ता है, वो आइसोलेशन में ज़िंदगी नहीं गुजार सकता. इंसान की सर्वाइवल के लिए ज़रूरी है कि वो लोगों के साथ सोशलाइजेशन करे, और यही जो है इसी की इम्पोर्टेंस अगर इस पॉइंट की हम डिस्कस कर रहे हैं तो यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी जो है ह्यूमन एवोल्यूशन की, वो आई वुड लाइक टू मेंशन हियर, दैट इज द सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी. सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी इज ऑल अबाउट ह्यूमन एवोल्यूशन, जिसमें इंसान ने विद द पैसेज ऑफ टाइम ये रियलाइज किया कि ही कैन नॉट लिव इन आइसोलेशन. आइसोलेशन जो है वो उसके सर्वाइवल के लिए खतरनाक हो सकती है. सो दे एंटर्ड इनटू द टू एग्रीमेंट्स because they have got the fears of two important things, that was first life and second their property. So with the passage of time men realize that they need to unite. जब वो इकट्ठे होंगे तभी उनका सर्वाइवल जो है वो मुमकिन है. उन्होंने इकट्ठे होके दो एग्रीमेंट्स किए. एक एग्रीमेंट जो था वो अपनी जिंदगी को बचाने के लिए था, जिंदगियों को बचाने के लिए, और दूसरा एग्रीमेंट जो था वो ये था कि वो अपनी प्रॉपर्टीज को किस तरह बचा सकते हैं. So after due to this human evolution, the institution of the sovereign came into being. So ये जो है ये एक बहुत ही पुराना, हम हिस्टोरिकल रूट्स अगर इंसान की ट्रेस करें तब भी हम इस चीज़ को कह सकते हैं कि इंसान जो है उसने वो आइसोलेशन में नहीं रह सकता. उसके सर्वाइवल के लिए ज़रूरी है कि वो लोगों के साथ यूनाइट होकर रहे. सोशलाइजेशन का प्रोसेस जो है वो होते रहना चाहिए. सेम इज द केस विद द स्टेट्स एज वेल. So there are almost 200 independent states, sovereign state in the world, और वो states भी इंसानों की तरह जो हैं वो आइसोलेशन में नहीं रह सकती. states को भी दूसरी states के साथ अपने relations maintain करने की ज़रूरत पेश आती है, और वो कानून जो कि states के relations को maintain करता है और ग्लोबल पीस को बैनुल-अक़वामी तौर पर अमन मान की सूरत हाल को मेंटेन करता है, उस कानून को इंटरनेशनल लॉ बोलते हैं. यानी कि इंटरनेशनल लॉ के दो इंपॉर्टेंट फंक्शंस हैं. फर्स्ट, टू रेगुलेट द म्यूचुअल रिलेशंस ऑफ स्टेट, यानी दुनिया में जितने ममालिक हैं उनके आपस में स्मूथ रिलेशंस जो हैं उनको रेगुलेट करना. दूसरा, टू इंश्योर द ग्लोबल पीस, यानी बैनुल-अक़वामी तौर पर अमन मान की सूरत हाल को कायम रखने का जो कानून है उसको इंटरनेशनल लॉ कहते हैं. The Muslim jurists were among the very early scholars who treated this branch of law as separate subject long before many Western philosophers. They discussed it in their writings and elaborated the rules of conduct under the light of teachings of Islam. Thus, they formulated their own system of international law, differentiating it with international relations. अब जब हम मुस्लिम जूरिस्ट की बात करते हैं तो मुस्लिम जूरिस्ट ने बहुत स्टेज पर इंटरनेशनल लॉ को एक सेपरेट ब्रांच ऑफ लॉ जो था उसका स्टेटस दे दिया, और ये स्टेटस उन्होंने वेस्टर्न फिलोसफर से बहुत पहले जो था इस स्टेटस को रिकॉग्नाइज किया. जैसे मैंने आप लोगों को स्टूडेंट्स क्लास में बताया है कि इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन लॉ IHL, जो कि इंटरनेशनल लॉ की एक एक्सटेंशन है, एक ब्रांच है, जो कि लॉ ऑफ वॉर्स भी जिसको हम बोलते हैं, दुनिया में वॉर्स के साथ डील करने वाला कानून जो है उसकी दो कन्वेंशंस हैं, हेग कन्वेंशन एंड जिनीवा कन्वेंशन. हेग कन्वेंशन जो है दैट रेगुलेट्स द मीन्स एंड मेथड्स ऑफ वॉरफेयर, बट ऑन द अदर हैंड जिनीवा कन्वेंशन रेगुलेट्स जिनीवा कन्वेंशन प्रोवाइड प्रोटेक्शंस टू द सिविलियंस. सो ये वो चीज़ें हैं जो कि वेस्टर्न फिलोसफर्स ने बहुत बाद में जो है इनकी इम्पोर्टेंस को जाना, और उसके बाद दुनिया में ट्रीटीज जो थी, कन्वेंशंस जो थी वो बनना शुरू हुई. But if we look into the history of Islam, then we can very confidently say that Islam एक ऐसा मज़हब है जिसने इन तमाम चीज़ों के बारे में, इन तमाम कॉन्सेप्ट्स के बारे में बहुत पहले जो था वो उसका जिक्र कर दिया था. जैसे मैंने आपको थोड़ी देर पहले लास्ट लेक्चर का जब ओवरव्यू दिया तो मैंने एक आपको सेक्शन पढ़ाया एक्स प्रोविडन इन ड्यूरिंग द जिहाद, कि कुछ ऐसे एक्ट्स जो हैं जो कि मुसलमानों को मना किया गया
ہے کہ جہاد کے دوران انہوں نے ایکٹس کو پرفارم نہیں کرنا، اور وہ ایکٹس جو ہیں کہ انہوں نے عورتوں، بچوں اور بوڑھوں کو ٹارگٹ نہیں کرنا، صرف ان لوگوں کو ٹارگٹ کرنا ہے جو ان سے فرنٹ فوٹنگ پہ لڑائی کریں. پھر ویپنز کا یوز تب کرنا ہے جب ان کے خلاف ویپنز کا یوز. یہ چیزیں جو تھیں مسلم اسکالرز جو تھے انہوں نے یعنی بہت اسلامک ارلی ہسٹری میں ان چیزوں کو ریکگنائز کر دیا گیا تھا اور کہا گیا، ڈائریکشنز دی گئیں مسلمانوں کو کہ ان تمام چیزوں کو انہوں نے اسٹرکٹلی فالو کرنا ہے. جبکہ ویسٹرن فلاسفرز جو ہیں انہوں نے ان تمام کانسیپٹس کو کنونشنز کی فارم میں بہت بعد میں جو ہے اس کو ان کی امپورٹنس کو جانا اور بعد میں لیجسلیشنز کی. مور اوور انہوں نے ان تمام چیزوں کو مسلم اسکالرز نے ڈسکس کیا اپنی رائٹنگز میں، ان کو الیبوریٹ کیا، لکھا، اور رولز آف کنڈکٹ جو تھے ان کو لے ڈاؤن کیا کہ اسلام جو ہے جو مسلمانوں کو ایڈوائز کرتا ہے کہ یہ آپ نے اپنا بیہیویئر جو ہے وہ اڈاپٹ کرنا ہے جنگ کے دوران بھی، ٹھیک ہے. اور اس چیز کو انٹرنیشنل لا کو انٹرنیشنل ریلیشن سے سیپریٹ کیا. Muslim international law is the law which a Muslim state observes while entering into relationships with other states, whether Muslims or non-Muslims. اب مسلم انٹرنیشنل لا جو ہے جو آج کا ہمارا ٹاپک ہے اسٹوڈنٹس، جب ہم مسلم انٹرنیشنل لا کی بات کرتے ہیں تو مسلم انٹرنیشنل لا کا مطلب ہے ایک ایسا قانون جو کہ اسلامک اسٹیٹ جو ہے اس قانون کی پاسداری کرے گی جب وہ دوسری مسلم اسٹیٹس یا نان مسلم اسٹیٹس کے ساتھ انٹریکشن کرے گی، ڈفرینٹ معاملات پر معاہدے کرے گی، تو اس قانون کی پاسداری کرے گی، اور اس قانون کو انہوں نے نام دیا مسلم انٹرنیشنل لا. So we can easily say that Muslim international law is a law which a Muslim state shall observe while entering into relations with the Muslim world as well as the non-Muslim world. So مسلمان جو ہیں وہ اس قانون کی پاسداری کریں گے جس کو انہوں نے مسلم انٹرنیشنل لا کا نام دیا، جب وہ مسلمانوں یا غیر مسلم اسٹیٹس کے ساتھ انٹریکشن کریں گی یا ریلیشن شپ جو ہے وہ بلڈ کریں گی. وہ ریلیشن شپ ڈفرینٹ معاہدے ہو سکتے ہیں، ڈفرینٹ طرح کے معاملات ہو سکتے ہیں. Then moving further towards another subtopic, that is meaning and concept. International law means rules of conduct of states in their mutual dealings. Islam has elaborated its own system of public international law, which can be defined as that part of law and customs of the land and treaty obligations which a Muslim state observes in the dealing with other states. انٹرنیشنل لا جو ہے اس کا مطلب ہے رولز آف کنڈکٹ. رولز آف کنڈکٹ، واٹ کائنڈ آف رولز اینڈ کنڈکٹ؟ دوز کائنڈ آف رولز اینڈ کنڈکٹ which help to regulate the relations between the states, which helps to regulate the mutual dealings among the states. انٹرنیشنل لا کا مطلب ہے ایک ایسا قانون جو اسٹیٹس کی آپس میں ڈفرنٹ، کیونکہ اسٹیٹس نے ڈفرنٹ معاہدے کرنے ہیں، اسٹیٹس نے ڈفرنٹ طرح کی ڈیلنگس کرنی ہے، کانٹریکٹس کرنے ہیں، ایگریمنٹس کرنے ہیں، کنونشنز بلڈ کرنی ہیں، ٹریٹیز کرنے ہیں. اب ان تمام طرح کے معاملات کو ریگولیٹ کرنے کے لیے ہم ڈومیسٹک لا سے تو نہیں کر سکتے نا معاملات، کیونکہ میں نے آپ لوگوں کو کلاس میں بتایا کہ ڈومیسٹک لا ہر اسٹیٹ کا ویری کرتا ہے، اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ ڈومیسٹک لا ویری کرتا ہے. سو ایک سپیریئر قانون کی ضرورت ہے کہ وہ سپیریئر قانون جو ہوگا وہ تمام اسٹیٹس کو سے بالاتر ہوگا اور ان تمام اسٹیٹس کے آپس میں ریلیشنز کو ریگولیٹ کرے گا. سو انٹرنیشنل لا بالکل ایسا یہ قانون ہے جو اسٹیٹس کے ریلیشنز کو مینٹین کرتا ہے ان کی میوچل ڈیلنگز میں. اسلام جو ہے اس نے اپنا ایک اسلام نے دنیا سے ہٹ کر اپنا ایک پبلک انٹرنیشنل لا کا سسٹم جو ہے وہ انٹروڈیوس کروایا، جس کو انہوں نے یہ اس وے میں ایکسپلین کیا کہ یہ وہ قانون ہے جو کہ اسلامک اسٹیٹس کی کسٹمز پہ مبنی ہے اور اسلامک اسٹیٹس کی ٹریٹیز پر، معاہدوں پر مبنی ہے. یعنی اسلام کا پبلک انٹرنیشنل لا کا وہ سسٹم ہے جو کہ ان کی روایتوں اور ان کے معاہدوں پر مبنی ہے. اور وہ معاہدے کیا کرتے ہیں؟ وہ مسلمان اسٹیٹس جو ہیں وہ ان کسٹمز اور معاہدوں کی پاسداری کرتی ہے پبلک انٹرنیشنل لا کی صورت میں،
اور یہ اس کی ضرورت کب پیش آتی ہے؟ جب مسلم اسٹیٹس اپنی ڈیلنگ کرتی ہیں دوسری مسلم اسٹیٹس کے ساتھ یا نان مسلم اسٹیٹس کے ساتھ. آئی ہوپ آپ کو یہ سمجھ آ رہا ہے کہ یہ ایک مسلم اسٹیٹ جو ہے وہ اپنے آپ کو ڈفرینشیٹ کر رہی ہے دوسری دنیا سے. اپنا ایک اسلامک انٹرنیشنل لا کا سسٹم جس کو مسلم انٹرنیشنل لا کا نام دیا گیا ہے, وہ مسلم انٹرنیشنل لا کا ایک سسٹم انہوں نے بنایا ہے. اور وہ سسٹم کس طریقے سے اسٹیبلش ہوا؟ وہ سسٹم اسٹیبلش ہوا اسلامک روایات اور اسلامک معاہدوں کی بیس پر. اور وہ اسٹیٹس مسلم اسٹیٹس جو ہیں ان معاہدوں اور کسٹمز کی مسلم انٹرنیشنل لا کی صورت میں پاسداری کرتی ہے اور اس کو ایکسرسائز کرتی ہے, اس قانون کو ایگزیکیوٹ کرتی ہے, اس قانون کو جب وہ اپنی ڈیلنگ سٹارٹ کرتی ہیں دوسری مسلم اسٹیٹ سے یا نان مسلم اسٹیٹ سے. The term used by Muslim scholars for international law is siyar, which is plural of sirat, meanings conduct. The Western scholars have also explained the scope and objects of international law such as shore states. اب مسلم انٹرنیشنل لا جو ہے وہ ایک ٹرمینالوجی جو ہے وہ ایک ٹرمینالوجی سے نکلی ہے سیار سے, جو کہ پلورل ہے سیرت کا. اب سیرت جو ہے اس کا مطلب ہے کنڈکٹ, یعنی یہ وہ قانون ہے جو مسلمانوں کو مدد دیتا ہے ان کے دوسرے ممالک کے ساتھ تعلقات کو مینٹین کرنے کے لیے. ویسٹرن اسکالرز جو ہیں انہوں نے بھی اس انٹرنیشنل لا کی امپورٹنس جو ہے پچھلے کچھ سالوں میں بہت زیادہ جو ہے اس پہ اسٹریس دیا ہے, توجہ دی ہے, اور ایک پراپر انٹرنیشنل لا کا ایک سسٹم جو ہے وہ اسٹیبلش کر لیا ہے. اور وہ انٹرنیشنل لا کے ڈفرینٹ آف شوز بھی ڈیولپ ہو گئے ہیں, جیسے انٹرنیشنل انوائرمنٹل لا, انٹرنیشنل میریٹائم لا, انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا, انٹلیکچوئل پراپرٹی رائٹس, سائبر لا. یہ تمام کے تمام جو ہیں ایکسٹینشن جو ہیں وہ انٹرنیشنل لا کی ہیں جو کہ دنیا میں ڈفرینٹ فیلڈس کو ریگولیٹ کرتے ہیں. It is the law that operates outside and between states, international organizations, and in certain cases, individuals. Muslim international law depends wholly and solely upon the will of the Muslims, which in its turn is controlled by the Sharia. It drives this authority just as any other Muslim law of the land. Muslim jurists amalgamated private and public international law and dealt with the details of both in the same works of Siyar. اب یہ وہ قانون ہے جو بیسیکلی اسٹیٹس, انٹرنیشنل آرگنائزیشنز اور ڈفرینٹ انڈیویژولز جو ہیں, یعنی انٹرنیشنل لا جو ہے وہ نہ صرف اسٹیٹس بلکہ انٹرنیشنل آرگنائزیشنز اور کچھ کیسز میں انڈیویژولز جو ہیں ان کے بھی معاملات کو سالو کرنے میں ہیلپ دیتا ہے, سالو کرنے میں مدد دیتا ہے. کس طریقے سے مدد دیتا ہے کہ انٹرنیشنل لاز کے بارے میں بتاتا ہے, اور انٹرنیشنل لاز جو ہیں کانسیکوینٹلی ہم ان کو اپلائی کرتے ہیں, اور وہ پھر لاز کے تھرو جو ہے وہ ایڈمنسٹریشن آف جسٹس ہوتی ہے ان کیس آف انڈیویژولز, اور ان کیس آف اسٹیٹس اینڈ انٹرنیشنل آرگنائزیشنز ان کے آپس میں ریلیشنز اسموتھ ہوتے ہیں. مور اوور انٹرنیشنل لا جو ہے وہ کمپلیٹلی ڈپینڈ کرتا ہے مسلمس کی ول پر. مسلم انٹرنیشنل لا جو ہے وہ کمپلیٹلی مسلمس کی ول پر جو ہے ڈپینڈ کرتا ہے. جو مسلمس کی جو ول ہے اور وہ کہاں سے آپریٹ ہوتی ہے, وہ شریعہ لا کے تھرو آپریٹ ہوتی ہے. یعنی مسلمس کی جو ول ہے وہ کس طریقے سے کہاں سے اوریجنیٹ ہوتی ہے, جو قرآن میں بتایا گیا اور جو سنت میں بتایا گیا. جو قرآن اور سنت میں بتایا گیا مسلمس جو ہیں اس کو کوشش کرتے ہیں پریکٹس کرنے کی, اور انہی بتائے گئے اصولوں کے مطابق جو کہ قرآن اور سنت میں بتائے گئے اصول ہیں انہی کے مطابق اپنے ریلیشنز کو دوسری اسٹیٹس کے ساتھ ریگولیٹ کرتے ہیں. اب ان مسلم انٹرنیشنل لا جو ہے وہ اپنی اتھارٹی باقی جو تمام مسلم لاز جو ہیں ان کی طرح جو ہے وہ ڈرائیو کرتا ہے, اور ایگزیکیوٹ بھی اسی طریقے سے ہوتا ہے, اور بہت زیادہ سکسیسفل وے میں جو ہے وہ اس کو
ऑपरेट किया जाता है। इस्लामिक हिस्ट्री की अगर हम बात करें स्टूडेंट्स, तो इस्लामिक हिस्ट्री में हमें बहुत सारी एग्जांपल्स मिलती हैं जहाँ पर मुस्लिम इंटरनेशनल लॉ जो वो प्रैक्टिस हुआ करता था। जैसे हम एक एग्जांपल ले लें, जैसे डिप्लोमेटिक रिलेशंस जो हैं उन पर एक कन्वेंशन है दुनिया में, लेकिन अगर हम इस्लामिक हिस्ट्री को देखें तो रिप्रेजेंटेटिव्स जो थे एक स्टेट के दूसरे स्टेट में जब आते थे तो उनको कुछ प्रोटोकॉल्स दिए जाते थे, उनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड की जाती थी, उनका प्रॉपर एहतमाम किया जाता था। तो ये हमारे पास इस्लामिक हिस्ट्री में ये एग्जांपल्स ऑलरेडी एग्जिस्ट करती थी, लेकिन मुस्लिम दुनिया जो है उसमें ये एग्जांपल जो है वो बाद में देखने को मिली, और वो किस तरह से मिली, डिफरेंट कन्वेंशंस के थ्रू। And now moving further towards the history of Muslim international law, the history of Muslim international law can be traced from the ancient history of Arabs along with their usages and customs, which later on mingled with the rules developed by Muslim jurists, giving rise to a unique system of conduct of state, the glimpses of which are as under. अब जब हम हिस्ट्री देखें मुस्लिम इंटरनेशनल लॉ की, तो उसको हम अरब्स की एंशियंट हिस्ट्री के साथ जो है हम उसको लिंक करते हैं, यानी अरब्स के जो यूजेजेस और कस्टम्स थे वही बाद में क्या हुए, उन्हीं यूजेजेस और कस्टम्स को बाद में कंबाइन किया गया और उससे जो है मुस्लिम इंटरनेशनल लॉ जो है वो स्टैब्लिश किया गया। यानी मुस्लिम इंटरनेशनल लॉ जो है उसकी जब हम हिस्ट्री ट्रेस करते हैं स्टूडेंट्स, तो उसकी हिस्ट्री जो है काफ़ी हद तक सिमिलर है जो अरब्स की हिस्ट्री है, यानी अरब्स के जो कस्टम्स और ट्रेडिशंस जो एग्जिस्ट करते थे उन्हीं से को कंबाइन करके मुस्लिम इंटरनेशनल लॉ जो है इसको स्टैब्लिश किया गया। Pre-Islamic Arabs had their own international usages, but they could not have elaborated them into a system. Islam founded a state of its own, an earliest name given by the Muslim jurist, special branch of law dealing with war, peace, and neutrality was siyar, conduct or behavior. हम अगर प्री इस्लामिक हिस्ट्री देखें, अरब्स की अगर हम हिस्ट्री देखें, तो ये इंटरनेशनली ये जो उन्होंने एक जो सिस्टम मुस्लिम इंटरनेशनल लॉ जो है वो तो एक सिस्टम बाद में इस्टेब्लिश हुआ, ठीक है, लेकिन अगर हम उससे पहले देखें इस्लामिक हिस्ट्री को अगर हम देखें तो इस्लामिक हिस्ट्री में जो अरब्स जो थे या उनकी यूजेजेस और कन्वेंशंस जो थी वो एग्जिस्ट करती थी, उन्हीं कस्टम्स यूजेजेस और ट्रेडिशंस की बेस पर जो है उन्होंने लेटर ऑन एक सिस्टम ऑफ लॉ जो था वो डेवलप किया और फिर उस सिस्टम ऑफ लॉ को एक प्रॉपर नाम दिया गया, दैट इज मुस्लिम इंटरनेशनल लॉ। और अगर हम इस्लामिक हिस्ट्री को देखें तो इस्लामिक हिस्ट्री में हमें बहुत सारी एग्जांपल्स मिलती हैं जहां पर हम ये देखते हैं कि मुसलमान जो थे वो इन तमाम इश्यूज के साथ बहुत अर्ली एज में डील कर रहे थे, यानी वॉर्स के साथ डील कर रहे थे, पीस के साथ डील कर रहे थे और न्यूट्रलिटी के साथ डील कर रहे थे, यानी कुछ रूल्स ऑफ कंडक्ट जो थे वो स्टैब्लिश किए गए थे इन इश्यूज के साथ डील करने के लिए। Hazrat Abu Hanifa is known to be the first to designate with the term Siyar, the set of special lectures he delivered on Muslim laws of war and peace. These lectures were later edited by several pupils of his, and books like Kitabul Siyar, Siyarul Saghir, and Kitabul Siyarul Kabir were compiled in the light of those lectures. अब हजरत अबू हनीफा जो हैं वो उन अर्ली जो हैं लोगों में से हैं जिन्होंने अपने लेक्चर डिलीवर किए मुस्लिम लॉज ऑफ वॉर एंड पीस पर, और फिर लेटर ऑन जो है उनके जो शागिर्दगी में जो लोग आए उन्होंने डिफरेंट बुक्स जो थी उनसे वो मुस्तफीद हुए। और वो बुक्स कौन कौन सी थी? किताबुल सियारुल सगीर और किताबुल सियारुल कबीर। ये वो तमाम बुक्स हैं जो जिनमें उनके लेक्चर्स जो थे वो कंपाइल किए गए और वो लेक्चर्स जो थे वो लेटर ऑन मुस्लिम इंटरनेशनल लॉ को बिल्ड करने में अपना इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते रहे। The term Sirat, which linguistically signified conduct in general, acquired later. He restricted sense of conduct of Prophet peace be upon him during wars and conduct of Muslim rulers, especially in pious caliphs and international affairs.
अब जब हम टर्म सीरत की बात करते हैं, जहाँ से ये एक प्रॉपर टर्मिनोलॉजी जो है वो एक जिससे ये कॉन्सेप्ट इस टर्मिनोलॉजी से निकला, अब वो जो है उस कॉन्सेप्ट में स्टूडेंट्स किसके जो है बिहेवियर जो हैं वो डिफरेंट जो जो है वो मैटर करते थे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का के बिहेवियर जो थे, कंडक्ट जो थे, जिस तरीके से वो डिफरेंट इश्यूज जो थे उनको डील करते थे, इसमें वो टीचिंग्स भी शामिल हैं। और किस तरीके से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जो खुलफाए राशिदीन का पीरियड जो था, खुलफाए राशिदीन किस किस तरीके से जो है मुसलमानों के डिफरेंट अफेयर्स के साथ, डिफरेंट इश्यूज के साथ डील करते रहे इंटरनेशनली, किस तरीके से मुसलमान जो थे वो आउटसाइड वर्ल्ड के साथ इंटरेक्ट करते थे और अपने रिलेशंस को मेंटेन करते थे। इसमें उन तमाम चीज़ों को इंक्लूड करके एक सिस्टम स्टैब्लिश किया गया जिसको मुस्लिम इंटरनेशनल लॉ का नाम दिया गया। Then we have another subtopic, that is objects and aims. Peaceful preaching of Islam and cooperation with non-Muslims. The relations between two states may be peaceful or hostile, and this international law aims to regulate the behavior of states in both circumstances. Basically, Muslim international law aims at the most just possible conduct of the Muslim rulers in his international intercourse. अब सबसे इम्पोर्टेंट जो है मकसद जो है मुस्लिम इंटरनेशनल लॉ का, वो ये है कि इस्लाम को की तबलीग की जाए। इस्लाम क्योंकि एक अमन व अमान का जो है एक दीन है, मज़हब है, उसको नॉन मुस्लिम्स के बीच में एक अमन व अमान की सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए उसकी तबलीग की जाए। दूसरा, मुख्तलिफ स्टेट्स जो हैं, जब दो स्टेट्स आपस में स्टूडेंट्स इंटरेक्ट करती हैं तो उनके अच्छे रिलेशंस भी हो सकते हैं, बुरे रिलेशंस भी हो सकते हैं। अब ये स्टेट्स पर डिपेंड करता है कि उन्होंने अपने रिलेशन को किस तरीके से बेहतर करना है। वो अपने रिलेशंस को हॉस्टाइल रिलेशन में भी कन्वर्ट करती हैं, कर सकती हैं, गुड रिलेशन में भी कर सकती हैं। सो ये मुस्लिम इंटरनेशनल लॉ का एक इम्पॉर्टेंट मकासद में से एक इम्पॉर्टेंट मकसद ये है कि स्टेट्स के आपस में रिलेशंस को मेंटेन करना, रेगुलेट करना। और दूसरा एक इम्पॉर्टेंट फंक्शन ये है कि मुसलमान जो हैं, जब वो आउटसाइड वर्ल्ड के साथ मुख्तलिफ ममालिक के साथ इंटरेक्ट करेंगे तो उन्होंने अपना बिहेवियर जो है उसको कैसे रेगुलेट करना है, ये भी मुस्लिम इंटरनेशनल लॉ के चंद अहम मकासद में से एक मकसद है। Then we have another subtopic, that is relationship between Muslims and non-Muslims. The relationship between Muslims and non-Muslims has several aspects, including but not limited to the relations of the Muslim state with an alien non-Muslim state, with alien non-Muslim living temporarily in its jurisdiction with its non-Muslim subjects. अब रिलेशनशिप जो है मुसलमानों का, वो जब गैर मुस्लिम्स के साथ होता है, इंटरेक्शन होता है, रिलेशनशिप बिल्ड होता है स्टूडेंट, तो वो डिफरेंट तरीके का होता है कि आपका बिल्कुल एक टोटल डिफरेंट तरह की नॉन मुस्लिम स्टेट्स के साथ मुसलमान स्टेट का इंटरेक्शन हो, रिलेशनशिप स्टार्ट हो, या फिर एक नॉन मुस्लिम्स जो है जब वो मुसलमानों की ज्यूरिसडिक्शन में, मुसलमानों की स्टेट में फॉर द टाइम बीइंग अगर रह रहे हो, तब उनका जो रिलेशनशिप उनके साथ बिल्ड होगा। और तीसरा, जब टोटल नॉन मुस्लिम जो होंगे, सब्जेक्ट्स जो होंगे, उनके साथ मुसलमानों का इंटरेक्शन होगा। सो ये मुस्लिम इंटरनेशनल लॉ की ज़रूरत तब पेश आती है जब मुसलमान स्टेट का इन तीन डिफरेंट तरह की एंटिटीज़ के साथ इंटरेक्शन होता है। पहला बिल्कुल एक नॉन मुस्लिम स्टेट के साथ, दूसरा एक नॉन मुस्लिम जो हैं जब वो मुसलमानों की टेरिटरी में रह रहे हों, तीसरा टोटल नॉन मुस्लिम सब्जेक्ट्स जो हैं उनके साथ इंटरेक्शन होगा, तो तब ये लॉ जो होगा वो एप्लीकेबल होगा। Sources of Islamic international law. Following are the major sources from which Islamic international law derives its rules: Quran, Sunnah, practices of pious caliphs, practice of other Muslim rulers, opinion of jurists in the shape of qiyas, ijma, ijtihad, fatwa, and collection of judicial decisions, case laws, and alike. Works on public law, international relations, and allied subjects. Then treaties and conventions, arbitral awards, customs and usages, official instructions of command to commanders, admirals, ambassadors, and other state officials, books and articles.
अब ये स्टूडेंट्स वो तमाम के तमाम सोर्सेज़ हैं जिनसे इंटरनेशनल लॉ जो है इवॉल्व होता है, एस्टैब्लिश होता है। सबसे पहले एज़ यूजुअल जैसे मुसलमानों को कहा गया है कि वो अपने किसी भी कानून की अपने उनके लिए एक कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ़ जो है वो एक कुरान जो है वो बता दिया गया है कि वो अपनी ज़िंदगियाँ जो हैं वो कुरान के मुताबिक ढालेंगे। सो उन्होंने जब भी अपने एक मुस्लिम इंटरनेशनल लॉ एस्टैब्लिश करना है तो वो सोर्सेज़ जो है वो कुरान से ट्रेस करेंगे। अगर कुरान में उनको सोर्सेज़ जो हैं वो उस तरीके से अवेलेबल नहीं हो रहे तो फिर वो सुन्ना की तरफ जो होंगे वो मतवज्जे होंगे। फिर उसके बाद वो देखेंगे खलीफ़ जो हैं, खुलफ़ाए राशिदीन जो हैं, उनकी प्रैक्टिसेज़ क्या आ रही हैं। फिर उसके बाद खुलफ़ाए राशिदीन के पीरियड के बाद जो दूसरे मुस्लिम लीडर्स जो थे, रूलर्स जो थे, उन्होंने क्या-क्या प्रैक्टिसेज़ की। फिर डिफरेंट इस्लामिक जूरिस्ट जो थे, उनका क्या ओपिनियन आया मुस्लिम इंटरनेशनल लॉ पे। उसमें वो क़ियास की मदद ले सकते हैं, इजमा की मदद ले सकते हैं, इज्तिहाद की मदद ले सकते हैं। अगर इनसे भी मदद नहीं मिलती तो फिर फ़तवे जो होंगे यानी मुस्लिम स्कॉलर्स के फ़तवे जो होंगे वो भी हेल्पफुल हो सकते हैं। फिर अगर कोई मुस्लिम स्कॉलर्स जो हैं उन्होंने कुछ बुक्स लिखी हैं मुस्लिम इंटरनेशनल लॉ के लिए यानी इन मुसलमानों के रिलेशंस को रेगुलेट करने के लिए दूसरे दुनिया के साथ उसका भी सहारा लिया जा सकता है। फिर उसके बाद ट्रीटीज़ और कन्वेंशंस यानी इस्लामिक हिस्ट्री को ट्रेस किया जाएगा, वहाँ पर जो है मुआहदे हुआ करते थे अर्ली हमारे इस्लामिक जो लीडर्स थे उनके मुआहदों का रेफरेंस होगा, उनको लिया जा सकता है। कस्टम्स इस्लामिक अरब्स की जो कस्टम्स और यूसेजेस जो हैं उनको देखा जाएगा। फिर ऑफिशियल इंस्ट्रक्शंस जो थी कमांडर्स और एडमिरल्स को दी जाती थी या स्टेट ऑफिशियल्स को दी जाती थी उनको मद्देनजर रखा जाएगा। फिर बुक्स और आर्टिकल्स को देखा जाएगा। सो ये वो तमाम के तमाम सोर्सेज जो हैं जिनको मद्देनजर रखते हुए इंटरनेशनल मुस्लिम इंटरनेशनल लॉ जो है वो इस्टेब्लिश होता है। Then moving further towards another subtopic that is subject of international law. By subjects of international law, we understand the categories of persons regarding whom this part of law is applied. They include every independent state, part sovereign states which possesses at least limited right to foreign relations, belligerent rebels, highwaymen and pirates, residents, aliens, aliens in Islamic State, Muslim citizens residing in foreign countries, apostates, privileged non-Muslims. अब सब्जेक्ट्स ऑफ इंटरनेशनल लॉ का मतलब होता है स्टूडेंट्स कि ये जो मुस्लिम इंटरनेशनल लॉ जो होता है वो किस किस पर जो है वो अप्लाई होगा, किन किन लोगों पर जो हैं वो सब्जेक्ट मैटर्स हैं वो इंटरनेशनल लॉ के हैं। सबसे पहले तमाम जो इंडिपेंडेंट स्टेट्स हैं वो इसके उन पर ही एप्लीकेबल होगा। फिर जो सॉवरन स्टेट्स हैं जो कि इंटरनेशनली जो हैं वो सॉवरन हैं, इंडिपेंडेंट हैं, अपनी अपनी उनकी आर्मीज हैं, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी जो है उनकी है, उन पर अप्लाई होगा। फिर जो बगावती बेलिजरेंट्स हैं उन पर अप्लाई होता है। फिर पायरेट्स कज़ाक जो हैं कज़ाकों पर जो है ये अप्लाई होता है। फिर उसके बाद रेजिडेंट्स इस्लामिक स्टेट्स में जो रह रहे हैं, एलियंस जो रह रहे हैं फॉर द टाइम बीइंग या किसी पर्पस के लिए उन पर भी अप्लाई होगा। मुस्लिम सिटीजन जो हैं वो किसी अगर फॉरेन टेरिटरी में रह रहे हैं, किसी और टेरिटरी में रह रहे हैं, उन पर भी अप्लाई होगा। फिर नॉन मुस्लिम जो हैं वो उन पर भी अप्लाई होगा। सो ये वो तमाम सब्जेक्ट्स हैं इंटरनेशनल लॉ के, रादर आई शुड से मुस्लिम इंटरनेशनल लॉ के, उन पर ये एप्लीकेबल होता है। Then moving further towards another subtopic that is sanctions. The real sanction of Muslim law is not only the organized will of the sovereign, but also belief in the afterlife and judgment of God. Spiritual concessions, including and deterring effect factors, are most effective than temporal persuasions and prohibitions. अब जैसे कि हम सबको पता है कि बीइंग मुस्लिम्स वी हैव अ बिलीफ कि एक ये वर्ड है और इसके बाद एक और वर्ड हो, ठीक है। तो हम जो भी करते हैं उसका सजा या जजा हमें इस दुनिया में भी मिलती है, या अगर यहाँ नहीं मिल रही तो हमें इस दुनिया के बाद वाली दुनिया में वो सजा और जजा जो होगी वो हमें मिलेगी। सो इस केस में जो सैंक्शन जो हैं वो उसका खौफ जो होता है जिसकी वजह से ये लॉ ऑब्जर्व होता है, एक ये कि जो वायलेटर स्टेट होगी उस पर वो बाकी जो सॉवरन मुस्लिम स्टेट्स होंगी वो सैंक्शंस लगाएंगी, या ये कि इस दुनिया के बाद जो डे ऑफ जजमेंट होगा, क़यामत का जो दिन होगा, उस दिन जो है उनको वो सज़ा और जज़ा का प्रोसेस के तहत उनको सज़ाएँ मिलेंगी।
لیکن ایک اور بھی ہوتا ہے کہ ایک ڈیٹرنٹ افیکٹ جو ہے کہ ایک تو روحانی ڈیٹرنٹ افیکٹ جو ہے کہ آپ کیونکہ مذہب میں کہا گیا ہے ٹو کیپ یور آل پرومسز، آپ اپنے معاہدے جو ہیں ان کو پورا کریں، کسی کے ساتھ دھوکہ نہ کریں، فراڈ نہ کریں، مس انٹرپریٹیشن آف فیکٹس نہ کریں. سو اس کی وجہ سے جو ہے ایک اوور آل ایک ڈیٹرنٹ افیکٹ ہے مسلم امہ پہ کہ دے ہیو ٹو کیپ دیئر پرومسز. سو وین اٹ کمز ٹو دا مسلم انٹرنیشنل لا، مسلم انٹرنیشنل لا کی پاسداری بھی اسی طرح سے کی جاتی ہے. اب جو ہے وہ ڈفرنٹ طرح کے ہم کانسیپٹس پڑھیں گے. 3 ڈفرنٹ کانسیپٹس جو ہیں. سب سے پہلے ہے دارالحرب. اٹ از اے ٹیریٹری which is governed by non-Muslims where Muslims have no protection regarding their religion, lives, properties and fundamental rights. It has government of non-Muslims. Muslims have no security as far as their persons and properties are concerned. اب یہ جو دارالحرب ہے اس کا مطلب ہے ایک ایسی ٹیریٹری، ایک ایسا ملک جس کو نان مسلمس چلا رہے ہیں، یعنی غیر مسلمان چلا رہے ہیں، نان مسلمس چلا رہے ہیں، اور وہاں پر اس ٹیریٹری میں حکومت بھی ان نان مسلمس کی ہے، اور وہ نان مسلمس کے ملک میں جو مسلمان رہ رہے ہیں ان کو نہ تو مذہبی آزادی ہے، نہ ان کی زندگیوں کو جو ہے پروٹیکشن ہے، نہ ہی ان کی پراپرٹیز کو ہے پروٹیکشن ہے، اور ان کو کسی بھی طرح کے فنڈامنٹل رائٹس وہاں پر اویلیبل نہیں ہے. یعنی ان کا اوور آل جو ہے وہ زندگی جو ہے اور زندگی کا جو ایک تصور جو ہے وہ خطرے میں ہے. Muslims cannot perform their religious duties openly. Their territory is at the state of war with the Muslim territory. اب دارالحرب میں ایک ایسی اسٹیٹ ہے جو کہ obviously نان مسلم چلا رہے ہیں، ان کی گورنمنٹ ہے، مسلمانوں کو کوئی مذہبی آزادی نہیں ہے، تو مسلمان اپنے ریلیجس ڈیوٹیز یا آبلیگیشن جو ہیں وہ بھی اوپنلی پرفارم نہیں کر سکتے. وہ بھی اپنے گھروں کی چار دیواری میں رہ کر وہ وہاں پر اپنی ریلیجس ڈیوٹیز جو ہیں وہ پرفارم کرتے ہیں. سو یہ ایک وہ اسٹیٹ ہے جو کہ کانسٹنٹلی ایک اسٹیٹ آف وار میں ہے باقی مسلم ورلڈ کے ساتھ. دوسرا ہے دارالاسلام. اٹ از اے پلیس رولڈ بائی مسلمس ویئر دے لیو ان پیس اینڈ ہارمنی. Authority and power rests with Muslims. Muslims along with Zimmis can lead their life according to their own religious beliefs. The territory has common frontiers with the Muslim country. اب یہ دارالاسلام جو ہے اسٹوڈنٹس، یہ ایک وہ ملک ہے، یہ ایک وہ ٹیریٹری جو ہے، ایک وہ سلطنت ہے جو کہ مسلمانوں کی سلطنت ہے. مسلمانوں کی اپنی گورنمنٹ ہے اور مسلمان جو ہیں وہاں بہت امن و امان کی صورتحال کے تحت اپنی زندگیاں گزار رہے ہیں. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہاں پر رہنے والے جو غیر مسلمز ہیں ان کی جان کو خطرہ ہو. اس ٹیریٹری میں ذمیز جو ہیں یعنی غیر مسلمز جو ہیں وہ اپنی زندگیاں ایک سکون کی حالت میں گزار رہے ہیں، کیونکہ مسلمانوں کو ہمیشہ ڈائریکشنز دی گئی ہیں کہ آپ نے لوگوں کو بلا وجہ قتل عام نہیں کرنا، آپ نے لوگوں کی حفاظت کرنی ہے، اپنے بیہیویئر کو اچھا بنانا ہے کہ آپ سے متاثر ہو کے لوگ جو ہیں وہ جوگ در جوگ اسلام قبول کریں. سو یہ وہ ٹیریٹری ہے جہاں پر مسلمان اپنی مذہبی آزادی کے مطابق زندگیاں گزار سکتے ہیں، لیکن مائنورٹیز جو ہیں، اقلیتیں جو ہیں، ان کو بھی اپنی زندگیاں جو ہیں وہ امن و امان کی صورتحال کے تحت گزار رہے ہیں. پھر آتا ہے دارالامان. A place which although is governed by non-Muslims but due to some pact or treaty, Muslims are safe there and can openly offer their Friday and Eid prayers and fulfill their religious obligations. اب یہ دارالامان جو ہے وہ ایک تیسری اسٹیٹ آ جاتی ہے کہ جو کہ ہے تو ایک نان مسلمس کی اسٹیٹ، نان مسلمس کی گورنمنٹ ہے، لیکن وہ نان مسلم کی اسٹیٹ نے مسلم اسٹیٹس کے ساتھ ایگریمنٹس کیے ہوں، اور وہ ایگریمنٹس جو ہیں وہ پیس ٹریٹیز ہیں، اور وہ پیس ٹریٹیز کے تحت وہاں پر رہنے والے جو مسلمان جو ہیں وہ اپنی زندگیاں سکون سے گزار رہے ہیں اور وہ سیف ہیں وہاں پر. وہ اپنی جمعے کی نمازیں اور عید کی نمازیں جو ہیں وہ نماز مسجدیں جو ہیں مساجد جو ہیں ان میں جا کے وہ پڑھ سکتے ہیں. یعنی ان کی زندگیاں جو ہیں وہ خطرے میں نہیں ہیں، ان کو الاؤڈ ہے کہ وہ اپنے ریلیجیس پریکٹسز جو ہیں وہ کر سکتے ہیں. Now moving further towards the last topic, which is the diplomatic relations. Non-Muslims may be appointed as ambassadors. The gifts presented by foreign invoice goes to the state treasury. Invoice to be entertained officially. Invoice enjoy complete immunity. The property of invoice is exempted from import duty. Extraordinary cases, the invoice may be detained. Nowadays, many international treaties and conventions regulate diplomatic relations.
اب یہ وہ ڈپلومیٹک ریلیشنز ہیں جو مسلمانوں کے نان مسلمس کے ساتھ ہوں گے کہ نان مسلمس جو ہیں ان کو ایمبیسڈرز اپوائنٹ کیا جا سکتا ہے مسلم اسٹیٹس میں. جو بھی گفٹس آتے ہیں فورن انوائس لے کر آتے ہیں ان کو ملک کے خزانے میں جمع کروا دیا جائے. پھر انوائس جو ہے یعنی ڈپلومیٹک آفیسرز جو ہیں ان کو آفیشلی انٹرٹین کیا جائے گا. آفیشلی جو ہوگا ان کو کمپلیٹ استثنا ہوگا, ان کو کمپلیٹ امیونٹی جو ہوگی وہ دی جائے گی. پھر ان کی پراپرٹی جو ہوگی اس پر امپورٹ ڈیوٹی نہیں لگے گی. صرف اور صرف کچھ ایکسیپشنل کیسز میں ہوں گے جن میں ان کو قید کیا جا سکتا ہے یا ڈیٹین کیا جا سکتا ہے, وہ بھی تب جب انہوں نے کوئی کرمنل ایکٹ جو ہے وہ پرفارم کر دیا اسٹیٹ میں رہتے ہوئے. آج کل جو ہے وہ جتنے بھی انٹرنیشنل ٹریٹیز جو ہیں وہ ریگولیٹ کر رہے ہیں ڈپلومیٹک ریلیشنز کو دنیا میں. جب ہم انٹرنیشنل لاء کی بات کرتے ہیں تو انٹرنیشنل لاء ڈپلومیٹک ریلیشنز کو بڑا سکسیسفلی رن کر رہے ہیں. اور اسی طریقے سے مسلم انٹرنیشنل لاء کی جب ہم بات کریں تو مسلم انٹرنیشنل لاء نے بہت صدیوں پہلے جو تھا ان کانسیپٹس کو, ڈپلومیٹک ریلیشنز کو, انٹرنیشنل لاء کو بہت پہلے جو ہے وہ اسٹیبلش کر دیا تھا اور مسلم اسٹیٹس اور نان مسلمس کے ساتھ اس کو پریکٹس کیا جاتا تھا. Now I would like to conclude the whole topic. ہم نے اسٹوڈنٹس اسٹارٹ کیا انٹروڈکشن کے ساتھ کہ مسلم انٹرنیشنل لاء کیا ہے. انٹرنیشنل لاء سب سے پہلے ہم نے ڈسکس کیا کہ انٹرنیشنل لاء جو ہے وہ اسٹیٹس کے ریلیشنس کو مینٹین کرتا ہے اور پوری دنیا میں گلوبل پیس کو انشور کرتا ہے, مینٹین کرتا ہے. پھر ہم نے مسلم انٹرنیشنل لاء کو ڈسکس کیا کہ مسلم انٹرنیشنل لاء جو ہے اس کا پرپز جو ہے وہ اسٹیٹس کے آپس میں ریلیشنس کو مینٹین کرنا ہے. نہ صرف مسلم اسٹیٹس آپس میں اپنے ریلیشنز مینٹین کریں گی بلکہ غیر مسلمس کے ساتھ, نان مسلمس کے ساتھ بھی اپنے ریلیشنز کو مینٹین کریں گی. ڈفرینٹ ایگریمنٹ جو ہے وہ کنڈکٹ کریں گی. پھر اس میں ہم نے ڈسکس کیا میننگ اینڈ ڈیفینیشن میں کہ یہ ٹرم کہاں سے جو تھی وہ ایوالو ہوئی. سیار ایک ٹرمینالوجی تھی جس کا پلورل تھا سرت, جس کا مطلب تھا کنڈکٹ ٹو ریگولیٹ دا ریلیشنز آف مسلم اسٹیٹس ود دا نان مسلم اسٹیٹس ایز ویل ایز ود دا مسلم اسٹیٹس. پھر ہم نے جو تھا ڈفرینٹ طرح کے جو تھے کانسیپٹ دارالحرم, دارالاسلام اینڈ دارالامان جو تھا وہ ڈسکس کیا. پھر اس کے بعد ہم نے ڈپلومیٹک ریلیشنز ڈسکس کیے اور پورا کا پورا ہسٹوریکل پورشن بھی ڈسکس کیا اور اس وے میں ہم نے اس ٹاپک کو کنکلوڈ کیا. I hope you have understood my lecture. Students, I will upload this lecture in your Google Classroom. If you have any questions, feel free to ask through email or through your CRs. اور جو اب نیکسٹ تھرسڈے کا لیکچر ہوگا اس میں میں اسٹارٹ کے 5-7 منٹ جو ہے اس لیکچر کا دوبارہ ایک اوور ویو دوں گی تاکہ کچھ اسٹوڈنٹس جن کا لیکچر مس ہو گیا ہے وہ کسی ریزنس کی وجہ سے اپنا لیکچر سن نہیں پائے تو وہ اس کا ایک اوور ویو لے لیں. ٹھیک ہے, اوکے اسٹوڈنٹس, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.